फैसल आबाद में प्राइस कंट्रोल कमेटियां नाकाम, बाजारों में हर चीज के रेट बेलगाम। कमर तोड़ महंगाई में शहरी रिलीफ को तरसने लगे। चीनी का एक्स मिल रेट 120 रुपए, फैसलाबादी 150 रुपए किलो में खरीदने पर मजबूर। शुगर डीलर कीमत में 20 रुपए किलो तक कमी के हामी। इंतजामिया से प्राइस कंट्रोल कमेटियों को मुतहर्रिक करने की अपील। महंगाई का जिन बेकाबू, सब्जियों के दाम बेलगाम। फैसलाबाद में करेला 110, मटर 195, शिमला मिर्च 120 रुपए किलो में बिकने लगी। चिन्नौर में प्याज 150 रुपए फी किलो तक जा पहुंचा। सस्ती प्रोटीन भी 480 रुपए किलो तक जा पहुंची। सरकारी रेट लिस्टें नजरअंदाज, झंग में सब्जी फरोशों को खुद साख्ता दाम। टोबा में सरकारी रेट लिस्ट कागज का टुकड़ा बन गई। 1500 रुपए हमारी आमदन है और बाजार जाएं तो सब्जी लेने जाएं, आलू का रेट देख लें, प्याज का रेट देख लें, बंदा घर के खर्च पूरे करे कि सब्जी के अखराजात पूरे करे। सब्जी ले सकता है बंदा, न फ्रूट ले सकता है। सब्जी इतनी महंगी है कि वो लोग रेट इतना बताते हैं कि वो मजदूर आदमी पूछ के चला जाता है। और सब्जी किसी चीज का भी, आलू प्याज जो चीज भी पूछो ना, उसकी कीमत डबल हुई हुई है। महंगाई इतनी हो गई है कि बंदा गरीब बंदा बहुत ही तंग हो चुका। मजदूर बंदा सब्जी नहीं ला सकता। सब्जियां इन्नियां महंगियां हो चुकी हैं, बंदा गरीब बंदा आलू नहीं लैके खा सकता। मजदूरियां इन्नियां थोड़ियां वा, महंगाई दिन ब दिन ऊपर ही जा रही है। आलू ही ला लो, हुण गरीब बंदा वो नहीं खाता। महकमा एक्साइज के 1 लाख से ज्यादा टैक्स डिफॉल्टर्स को नोटिस, प्रॉपर्टी टैक्स नादहिंदगान से वसूलियां न होने के बराबर। एक्साइज हुकाम ने अदम अदायगी पर जुर्मानों में माहाना इजाफा शुरू कर दिया। नादहिंदगान की जायदादें सील करने का भी अंदिया दे दिया गया। भट्टा मालिकान पर माहाना 12,000 रुपए का फिक्स सेल्स टैक्स लागू। एफपीआर भट्टा मालिकान से सेल्स टैक्स वसूल करने में नाकाम। नादहिंदा भट्टा मालिकान को नोटिस, अदम तामील पर कार्रवाई होगी। पासबान रिक्शा टैक्सी ड्राइवर यूनियन फैसलाबाद ने मोटरसाइकिल रिक्शे पर पाबंदी मुस्तरद कर दी। हुकूमती पाबंदी के खिलाफ पासबान रिक्शा और टैक्सी ड्राइवर यूनियन का इजलास मरकजी सेक्रेटरी जनरल मियां एजाज ने सदारत की। रिक्शा ड्राइवर्स की शिरकत। मियां एजाज का कहना था कि हुकूमती पाबंदी मुस्तरद करते हैं। इलेक्शन कमीशन 15 दिसंबर तक इंतखाबी शेड्यूल जारी करेगा। मुस्लिम लीग नून और जमात इस्लामी ने तैयारियां तेज कर दी। रहनुमा जमात इस्लामी फैसलाबाद ताहिर अयूब कहते हैं इंतखाबी शेड्यूल जारी होने के बाद काम बेहतर और अफवाहों का खात्मा होगा। गोजा शहर की सबसे बड़ी मरकजी ईदगाह इंतजामी नाअहली की भेंट चढ़ गई। अरसा दराज तक मरकजी इज्तिमात, सियासी जलसों का मुस्किन खस्ता हाली का शिकार। वजू खाना उजड़ गया, सब्जाजार जंगल में तब्दील। मुल्हिका घरों के मकीन ईदगाह की जगह पर कब्जा करने लगे। साबिक एक्सियन बिल्डिंग राना दस्तगीर का काविशें भी बेसूद। शहरियों का मुतालिका हुकाम से ईदगाह की बहाली का मुतालबा। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी में मुलाजमीन की तनख्वाहों का मामला संगीन हो गया। कंपनी ने हुकूमत से 68 करोड़ 10 लाख की सप्लीमेंट्री ग्रांट मांग ली। डेली वेजेस मुलाजमीन की तनख्वाह में इजाफे से फंड्स की तलब भी बढ़ गई। सीईओ रऊफ अहमद कहते हैं कि मुलाजमीन की तनख्वाहों की अदायगी के लिए कंपनी को माहाना 2 करोड़ इजाफी फंड्स चाहिए। शहर भर में खस्ता हाल पोल्स की तब्दीली का मंसूबा ठप। झुमरा, शेखुपुरा, नड़वाला, सरगोदा रोड समेत शहर की अहम शाहराहों पर खस्ता हाल पोल्स मौजूद। नाखुशगवार वाकयात को दावत देने लगे। शहरी फेस्को पर बरस पड़े। कहते हैं पुराने बोसीदा पोल्स हादसात का सबब बन रहे हैं। बारहा मरतबा फेस्को हुकाम को आगाह किया मगर कोई सुनवाई नहीं हो रही। टोबा टेक सिंह का रेलवे प्लेटफॉर्म चोर और चक्कों और नशइयों की आमाजगाह बन गया। चोरी और डकैती की वारदातें भी बढ़ने लगी। हर तरफ खुदरू झाड़ियां, प्लेटफॉर्म जंगल का मंजर पेश करने लगा। अहले इलाका शदीद परेशान। कहते हैं शाम के बाद रेलवे रोड से गुजरते खौफ आता है। झाड़ियों को साफ करवा कर पार्क की शक्ल दी जाएगी। महकमा रेलवे की अदम दिलचस्पी। शहरियों के लिए ट्रेन का सफर करना मुश्किल हो गया। गुज़िश्ता रोज फैसलाबाद रेलवे स्टेशन को फराहम किया गया नया प्रिंटर भी चल न सका। नया प्रिंटर टिकटें प्रिंट करने में सुस्ती का शिकार। मुसाफिर टिकट लेने के लिए लाइनों में खवार होने लगे। टोबा टेक सिंह के मसरूफ तरीन शाहरा शहबाज चौक पर तजावुजात माफिया का कब्जा।
ریڑیاں، رکشے اور نجی کمپنیوں کے سٹالز کی بھرمار، چوک کی خوبصورتی کے لیے نصف مختلف ماڈلز میں تجاوزات کے باعث منظر عام سے غائب ہو گئے، حادثات کی شرح میں اضافہ، شہریوں کا آپریشن کلین اپ کا مطالبہ۔ سمندری میں بیٹے کی شادی، اہل خانہ نے دولت عوام پر لٹا دی۔ سمندری کے چک 483 میں رانا کاشف کی شادی کی دھوم، لاکھوں روپے کیش، موبائل فون، کپڑے، پرفیوم، گھڑیاں باراتیوں پر نچھاور کر ڈالے۔ دیہاتی بچوں اور بڑوں کی بڑی تعداد نے اشیاء اور نقدی اکٹھی کی۔ چنیوٹ کے عوام کو بھی جرائم پیشہ عناصر کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا۔ تھانہ سٹی کے علاقے محلہ عثمان آباد میں بیوہ صوبیہ بی بی کے گھر چوری، چور تقریباً 15 تولے زیور، 2 لاکھ روپے نقدی لے اڑے۔ فیصل آباد کی دی ایم اسکول سسٹم میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں سابق وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی خصوصی شرکت۔ ان کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی جو کہنا چاہتی ہے وہ کہے، لوگ جس پارٹی کو ووٹ دیں گے وہی کامیاب ہوگی۔ فیصل آباد سے سینئر نائب صدر مسلم لیگ نون سٹی شیخ محمد یوسف کی گورنر پنجاب بلیغ الرحمان سے لاہور میں ملاقات، سیاسی اور معاشی صورتحال پر بات چیت۔ شیخ یوسف نے فیصل آباد کی سیاسی صورتحال پر بریفنگ دی۔ شیخ یوسف بولے ٹکٹوں کے حوالے سے بھی گفتگو ہوگی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ٹوبہ سید قرار حسین کا تبادلہ، عبادت نثار کو ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ٹوبہ تعینات کر دیا گیا۔ عبادت نثار اے آئی جی پروکیورمنٹ لاہور تعینات تھے، سید قرار حسین کو اے آئی جی پروکیورمنٹ لاہور تعینات کر دیا گیا۔ فیصل آباد کے سینما گھر اتوار کے روز بھی ویران، سینما گھروں کی رونقیں ماند پڑنے لگی۔ نئی پاکستانی فلمز ریلیز نہ ہونے سے سینما گھروں کے ملازمین بے روزگار اور سینما بند ہونے کے خدشہ بڑھ گیا۔ فیصل آباد کی کینال پیلس مارکی میں سوزوکی کار میلہ سج گیا۔ سوزوکی کا ایک بار پھر شہریوں کو گاڑی خریدنے کا موقع دے دیا گیا۔ گاڑیوں کے شوقین استعمال شدہ گاڑیاں مناسب قیمت اور کمپنی انسپیکشن کے ساتھ خرید سکیں گے۔ فیصل آباد میں سردی بڑھتے ہی گرم ملبوسات کی خرید و فروخت عروج پر، کندھوں پر اٹھائے گرم جیکٹس، کوٹ، جرسیاں بیچنے والوں کے چوک گھنٹہ گھر میں ڈیرے۔ شہر میں بھی جیکٹس خریدنے میں مصروف، بولے سٹال سے جیکٹ سستی اور معیاری مل جاتی ہے۔ اور گلی ڈنڈا پنجاب کا مقبول اور کم خرچ والا کھیل، بڑھتا موبائل گیمز کا رجحان، رسم و رواج دم توڑنے لگے، نوجوان کھیلوں کے میدان سے دور ہونے لگے۔ تاہم جنگ میں روایتی کھیل گلی ڈنڈا کے فروغ اور اسے نئی نسل میں متعارف کرانے کے لیے ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ہر عمر کے کھلاڑیوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔